अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th। आज हम दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे, सबक नंबर 2 परनानी। ठीक है, जिसे लिखा हुआ है अशरफ सबूही ने। मुसन्निफ़ इसके अशरफ सबूही हैं और अशरफ सबूही की लिखी हुई किताब जो है दहली की चंद अजीब हस्तियाँ में ये परनानी एक मजमून के तौर पे उसमें लिखी गई है। ठीक है, अशरफ सबूही जिनका असल नाम सैयद वली अशरफ तखल्लुस सबूही और कलमी नाम या किताबी नाम अशरफ सबूही है। अशरफ सबूही 1905 वो पैदा हुए और वफ़ात 1990। तसानीफ़ दिल्ली की चंद अजीब हस्तियाँ, गुबारे कारवां, झरूके, बगदाद की जोहरी, बिन बासी देवी, धूप छाँव जो अंग्रेज़ी नावल था उसका तर्जुमा है, नंगी धरती अंग्रेज़ी नावल का तर्जुमा है, मौसल के सौदागर अंग्रेज़ी नावल का तर्जुमा है और बज़्म आखिर। अशरफ सबूही की बहुत सी तसानीफ़ और तराजुम छप चुके हैं। अशरफ सबूही ने अपने पीछे इल्म और अदब का एक ऐसा ख़जाना छोड़ा है जिससे आने वाली नस्लें हमेशा फ़ायदा उठाती रहेंगी। परनानी, इस परनानी जो है इसमें अहम किरदार परनानी का है, जो जंग आज़ादी से पहले जो है ये बहुत बड़ा दरख्त जिसकी बहुत सारी शाखें, इनकी बहुत सारी यानी औलादें थी जो सारी की सारी ख़त्म हो चुकी थी, मर चुकी थी सिवाय उनकी एक नवासी के। ठीक है, खुलासा मशहूर नसरनिगार अशरफ सबूही जो है, मैं इसका खुलासा बता रही हूँ कि मशहूर नसरनिगार जो है अशरफ सबूही ने अपनी इस तसनीफ़ यानी इस मजमून परनानी में लिखा है कि इस कहानी में जिसका एक अहम किरदार परनानी है, जिसे हर छोटा बड़ा उम्र रसीदा हर एक इन्हें परनानी कहकर पुकारते हैं और इनकी उम्र 125 साल थी। इनकी बहुत सारी औलादें थी जो अब दुनिया में नहीं रही। आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र ने परनानी के आगोश में यानी इनकी गोद में परवरिश पाई और जंग आज़ादी के नतीजे में कैद होकर रंगून भेजे गए। ये तमाम वाक़यात परनानी की मौजूदगी में ही हुए जिन्होंने परनानी के जहन पर एक बहुत बड़ा असर डाला। अब उनकी सिर्फ एक ही नवासी रह गई थी जिनका नाम आमना है। आमना के खामन का नाम अहमद मिर्ज़ा था। वो इंतहाई फजूल खर्च इंसान था और वो अपनी वालिदैन की सारी जायदाद बेच कर उड़ा चुका था। वालिद के वफ़ात के बाद अहमद मिर्ज़ा और आमना भी परनानी के घर आन पड़ी ताकि अब परनानी से सारा कुछ माल टटोले। उसने शुरू में परनानी से अच्छा सलूक किया लेकिन बाद में आंखें फेर ली। उसने हर चीज़ पर कब्ज़ा कर लिया और आपको चंद पुरानी चीज़ों और 1000 अच्छा जी और इनको जो है चंद एक चीज़ें जो छोड़ दी, बाकी तो जो इनकी जो परनानी की रज़ाई थी उसे भी वो उठाकर इसी कोठरी में उन्होंने रख दी। जो रज़ाई नानी के लिए परनानी के लिए बेइंतहा अहमियत के हामिल थी, जिसे वो अपनी मरी हुई औलाद की निशानी समझकर हमेशा अपने साथ रखती थी। आमना ने चंद दिनों बाद परनानी का सारा काट कबाड़ जो था वहाँ तक कि वो रज़ाई भी एक कोठरी में फेंक दी स्टोर में। परनानी अब दीवारों के साथ बातें करके कभी हंसती और कभी रोती थी। आमना और उसके शोहर की फजूल खर्ची से ये नौबत आ गई कि उन्हें वो घर में बेचने की सूझी जिसमें वो रहते थे। यानी अब उनको ये समझ में ये बात उनके जहन में आन पड़ी कि अब ये परनानी का जो घर है इसे भी हम बेच कर खा लें। इसके लिए उन्हें घर के कागजात की ज़रूरत थी जो परनानी ने किसी सूरत में भी उनके हवाले नहीं की। एक दिन आमना की बेटी नसीरा जो परनानी से बहुत मोहब्बत करती थी, वो गोदाम से परनानी की वो रज़ाई वो दुलाई ले आई। परनानी अपनी रज़ाई हासिल करके बहुत खुश हुई, लेकिन आमना ने जैसे ही परनानी के पास वो रज़ाई देखी तो उसे दोबारा ले ली और उससे कहा कि इससे गंदी बू आती है। परनानी ने आमना की मन्नत समाजत की कि जीती जी ये रज़ाई मुझसे मत छीनो, इसमें मेरे बहुत से फूलों की बू बसी है। ये बातें सुनकर आमना जैसे संग दिल के भी आंखों में आंसू पड़े और उसका शोहर भी शर्मिंदा हो गया। उन्होंने आमना और उसके शोहर दोनों ने मिलकर परनानी से
معافی مانگی اور اپنی غلطیوں پر بڑے ہی شرمندہ تھے۔ انہوں نے رضائی منگوائی اور اس کے درمیان ٹکڑوں کو ادھیڑ کر پرنانی نے دوبارہ وہ رضائی منگوائی اور اس کی پرانے ٹکڑوں کو ادھیڑ کر اس کے نیچے سے گھر کے کاغذات نکال کر آمنہ کے حوالے کر۔ پرنانی نے ساتھ میں اسے یہ نصیحت بھی کی کہ فضول خرچی چھوڑ کر عقل سے کام لو۔ ساتھ ہی آمنہ کو دعائیں دی کہ وہ آباد رہے اور اپنے بچوں کی خوشیاں اسے دیکھنا نصیب ہوں۔ اس چیپٹر میں چند مشکل الفاظ ہیں، جس طرح کٹم خاندان، فنا کی آندھی، موت کی آندھی، ڈنڈار مقام یعنی خالی اور ویران مقام، لنڈ منڈ رہ گیا ویران رہ گیا، تسلط قبضہ، بال پڑا مٹکا بیکار چیز، کم خواب و خوبصورت قیمتی کپڑا، انہماک غور و شوق سے، مرکہ تصویروں کا البم یا دقیانوسی خیال، پرانے خیالات، آثار قدیمہ، پرانی تاریخی عمارتیں، قبالہ جائیداد کی کاغذات، حلال خوری، رزق حلال۔ اچھا جی، درست جواب کے شروع میں ٹک کا نشان لگائیں۔ انگریزوں نے مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو جلا وطن کر کے کہاں بھیجا؟ رنگون، انگلستان، مالدیپ، سری لنکا۔ تو یہ اسی چیپٹر میں سارے ہی ہیں۔ بہادر شاہ ظفر کو قید کر کے رنگون بھیج دیا گیا۔ آمنہ کے خاوند کا کیا نام تھا؟ سخاوت علی، میاں منظور علی، میاں احمد مرزا اور باسط علی مرزا، احمد مرزا۔ آمنہ کی والدہ کا کیا نام تھا؟ ٹھیک ہے، نصیرہ۔ آمنہ کا پرنانی سے کیا رشتہ تھا؟ آمنہ کی پرنانی تھی، آمنہ کی نانی تھی، آمنہ کی دادی تھی اور آمنہ کی نانی کی بہن تھی۔ ٹھیک ہے، آمنہ کی نانی تھی۔ گھر میں کون سی بچی پرنانی کا زیادہ خیال کرتے تھے؟ سلمہ، کریمہ، نصیرہ، آمنہ، نصیرہ۔ ٹھیک ہے، کہانی کا خلاصہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ خلاف روزمرہ فکر درست کریں۔ آج صبح سے سر کے اندر درد ہو، آج صبح سے سر میں درد ہو رہا ہے۔ اس کے سر کے اوپر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، اس کے سر پر غموں کا پہاڑ ٹوٹا۔ فی الحقیقت میں دلائی ہبہ نامے کی تجوری تھی۔ فی الحقیقت میں نہیں، فی الحقیقت بھی کہتے ہیں حقیقت میں، تو فی الحقیقت دلائی ہبہ نامے کی تجوری تھی۔ تم کبھی جھوٹ نہیں بولنا، تم کبھی جھوٹ مت بولنا۔ کہ یہی ہیں اس یقین ہے پرنانی کی آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ پرنانی میں کیا تھا۔ ایک بار میں آپ کو پھر بتا دیتی ہوں کہ پرنانی جو ہے اس مضمون میں اہم کردار ہی پرنانی کا ہے اور ساتھ میں آمنہ اور احمد مرزا کا، جو اس کے شوہر تھے، احمد مرزا۔ ٹھیک ہے، جو انتہائی فضول خرچ تھے اور وہ اپنے جو ہے باپ کی تو ساری جائیداد کھا پی کر اڑا چکا تھا اور والد کے وفات ہونے کے بعد وہ پرنانی کے ہاں آ کر ٹھہرا۔ شروع میں تو انہوں نے پرنانی کی بڑی خاطر مدارت کی، لیکن آخر میں آمنہ نے ان کے ساتھ بھی کوئی اچھا سلوک نہیں کیا، حتیٰ کہ ان کی جو پرانی رضائی تھی جس میں وہ اپنے قیمتی چیزوں کو بھی پرویا ہوا تھا، اس میں رکھا ہوا تھا بند کر کے، وہ بھی ان سے آمنہ نے لے کر کسی سٹور میں پھینک دی کہ اس سے بدبو آ رہی ہے۔ اور بیچاری پرنانی کبھی دیوار، کیونکہ وہ کہتی تھی کہ اس سے میرے بچوں کی تمام یادیں مجھے وابستہ ہیں، لیکن آخر میں جب وہ بیچاری روتی ہیں تو پھر ان کے دل پہ نرم ہو جاتا ہے اور یہ دونوں میاں بیوی پرنانی سے اپنے کیے کی معافیاں مانگتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور پرنانی ان کو معاف کر دیتی ہیں اور ان کو دعائیں دیتی ہیں کہ اللہ تم لوگ کو سکھی رکھے اور تم لوگ کو اپنی بچوں کی خوشیاں دکھائیں، نصیب کریں۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔